फिर वो माबद अल-ख़ज़ा से मिले, जिन्होंने उन्हें खबरदार किया, मोहम्मद एक ऐसी फौज के साथ तुम्हारे पीछे आए हैं जैसी तुमने कभी नहीं देखी। मदीना में रहने वालों में अब्दुल्ला बिन इब्बी बिन सिल्लूल भी था, जो मुनाफिक था। नज्द के कबीलों ने उनके साथ गद्दारी की, उन्हें धोखे से कैद कर लिया, मार डाला। बिस्म अल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, अहद की गूंज थमने के बाद मदीना की फिजा बोझल थी। दिल जख्मी थे, जख्म अभी ताज़ा थे और अपनों को खोने की यादें बाकी थीं। लेकिन ईमान को सिर्फ जीत के लम्हों में नहीं नापा जाता। उसका अंदाजा इस बात से होता है कि हम गिरने के बाद कैसे संभलते हैं। अहद के बाद के पुरसुकून दिनों में मोमिनों ने सब्र का मतलब सीखा। सिर्फ इंतजार का सब्र नहीं, बल्कि शिफा पाने, गौर करने और अल्लाह पर भरोसा करने का सब्र जब दिल कमजोर महसूस हो। तो मेरे साथ इन दिनों में चली जब उम्मत ने सीखा कि कुर्बानी सिर्फ नान जंग में नहीं, बल्कि आगे बढ़ने की हिम्मत में भी है। अहद के बाद की रात बहुत बोझल थी। मदीना खामोशी में डूबा हुआ था। इसकी गलियां गम से भरी थीं और दिल अपनों के बिछड़ने के दुख से तड़प रहे थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 70 सहाबा अल्लाह के पास जा चुके थे। अल्लाह उन सब से राजी हो, और इनमें अल्लाह के शेर हमजा इब्न अब्दुल मुत्तलिब भी शामिल थे। अल्लाह उनसे राजी हो, लेकिन मिशन अभी खत्म नहीं हुआ था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मायूसी को जड़ नहीं पकड़ने दी। अपने अपने जख्मी सहाबा को बुलाया और फरमाया, मेरे साथ सिर्फ वही निकलेंगे जो अहद में मौजूद थे। और यूं जख्मी भी उठ खड़े हुए, कुछ दूसरों का सहारा लिए हुए। पट्टियां अभी ताजा थीं और वो एक बार फिर चल पड़े। सुबह सवेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पुख्ता इरादे के साथ रवाना हुए। अपने इब्न मक्तूम रजी अल्लाह अन्हु को मदीना में नमाज की इमामत के लिए मुकर्रर किया और हमराक उल असद की तरफ बढ़े, जो 8 मील दूर था। अबू सुफियान की क़यादत में कुरैश ने दोबारा सोचना शुरू कर दिया था। उन्होंने नुकसान तो पहुंचाया था, हाँ, लेकिन फतह हासिल नहीं हुई थी। वो इस काम को मुकम्मल करने के लिए वापस आने पर बहस कर रहे थे जो उन्होंने शुरू किया था। फिर वो माबद अल-ख़ज़ा से मिले, जिन्होंने उन्हें खबरदार किया, मोहम्मद एक ऐसी फौज के साथ तुम्हारे पीछे आए हैं जैसी तुमने कभी नहीं देखी। उनकी आंखों में इंतकाम की आग, उनके दिलों में खौफ समा गया। अबू सुफियान ने कहा, फिर हम वापस नहीं जाएंगे। और उसने वहां से गुजरने वाले मुसाफिरों के जरिए मदीना पैगाम भेजा कि हम तुम पर हमला करने के लिए फिर से जमा हुए। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह सुना तो उन्होंने इत्मीनान से जवाब दिया, हिस्बना अल्लाह व निअम अल वकील। अल्लाह हमारे लिए काफी है और वो बेहतरीन कारसाज है। मदीना में मौजूद लोगों में अब्दुल्ला बिन इब्बी बिन सिल्लूल भी था, वो मुनाफिक जिसने अहद से पहले फौज का साथ छोड़ दिया था। जंग के बाद वो मस्जिद में बोलने के लिए खड़ा हुआ, जैसा कि वो पहले किया करता था, लेकिन सहाबा किराम ने इससे मुंह मोड़ लिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हक और बातिल दोनों को बेनकाब कर दिया था। अहद ने दिलों को अलग कर दिया था, कुछ पाक हो गए और कुछ हमेशा के लिए तारे। इब्न इसहाक ने कहा कि वो आजमाइश का दिन था, ऐसा दिन जब अल्लाह ने मोमिनों को मुनाफिकों से अलग कर दिया। अहद की राख से बहादुरी की नई कहानियां सामने आए। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना वापस आए तो नद के कबाइल ने आकर कहा, हमारे साथ ऐसे आदमी भेजें जो हमें कुरान और ईमान सिखाएं। उन्होंने अपने 6 मुअज़्ज़ज़ सहाबा को भेजा, जिनमें आसिम बिन साबित, मुरिस्त बिन इब्बी मुरिस्त,
اور زید بن دسنا شامل تھے، لیکن یہ ایک جال تھا۔ نجد کے قبائل نے ان کے ساتھ غداری کی، انہیں دھوکے سے قید کر لیا یا شہید کر دیا۔ عاصم بن ثابت اپنی آخری سانس تک لڑے اور ہتھیار ڈالنے سے انکار کر دیا۔ جب انہوں نے انعام کے لیے ان کا سر کاٹنا چاہا تو اللہ نے ان کے جسم کی حفاظت کے لیے شہد کی مکھیاں اور بھڑیں بھیج دیں۔ ان کی دعا قبول ہوئی، اے اللہ میرے جسم کو کافروں کے چھونے سے بچا، اور اللہ نے زندگی اور موت دونوں میں ایسا ہی کیا۔ قید ہونے والوں میں زید بن دسنا اور خبیب بن عدی شامل تھے۔ انہیں مکہ میں بیچ دیا گیا۔ شہادت سے پہلے ابو سفیان نے زید سے پوچھا، کیا تم یہ پسند کرو گے کہ تمہاری جگہ محمد ہوں اور تم اپنے خاندان کے ساتھ محفوظ رہو؟ انہوں نے جواب دیا، اللہ کی قسم میں یہ بھی گوارا نہیں کروں گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک کانٹا بھی چبھے جبکہ میں اپنے لوگوں میں بیٹھا رہوں۔ ابو سفیان نے منہ موڑ لیا اور کہا، میں نے کبھی کسی کو دوسرے سے اتنی محبت کرتے نہیں دیکھا جتنی محمد کے صحابہ ان سے کرتے ہیں۔ خبیب رضی اللہ عنہ نے اپنی شہادت سے پہلے 2 رکعت نماز پڑھنے کی اجازت مانگی۔ شہادت سے پہلے ایسا کرنے والے وہ پہلے شخص تھے۔ انہوں نے اپنا چہرہ آسمان کی طرف اٹھایا اور کہا، اے اللہ ان کو ایک ایک کر کے گن لے اور ان میں سے ایک کو بھی نہ چھوڑنا۔ اور ان کی شہادت کے وقت ان کے لبوں پر سکون تھا اور ان کے دل میں اللہ کا ذکر تھا۔ نبی کو شہادت کی خبر ملی تو آپ بیدہ ہوئے، مگر آواز میں لرزش نہ تھی۔ فرمایا، تمہارا بھائی مخلص تھا۔ انہوں نے اعلیٰ سے کیے گئے اپنے وعدے کو پورا کیا، اور آیات نازل ہوئیں جو ان کی سچائی کی عزت افزائی کرتی ہیں۔ من المات مین ڈبلیو ما۔ ایمان والوں میں کچھ ایسے مرد ہیں جنہوں نے اعلیٰ سے جو وعدہ کیا تھا اس کو سچ کر دکھایا۔ کچھ نے عہد نبھایا، کچھ منتظر ہیں، پر انہوں نے کبھی ارادہ نہیں بدلا۔ صحرا کی ہوائیں ان کی یادیں اپنے ساتھ لے گئیں، ان کی بہادری جنہوں نے ہار نہیں مانی، ان لوگوں کا صبر جنہوں نے قرآن کی تعلیم دیتے ہوئے جان دی۔ اے اور ای کے نابی کی سلام ہو ان پر جنہوں نے کبھی اعلیٰ کے منصوبے سے امید نہیں چھوڑی۔ لفاحت کی خون آلود ریت سے لے کر نجد کے قبائل کی غداری تک، ہر نقصان ایک شیر بن گیا، ہر زخم ایک سبق۔ ایمان فتح میں نہیں بلکہ ثابت قدمی میں ہوتا ہے۔ الفاحد کے زخم کمزوری نہیں بلکہ وہ سبق تھے جو الفاموت کے لیے بنے، کیونکہ اعلیٰ کسی قوم کو سنوارے بغیر بلند نہیں کرتا۔ درد میں ڈھلی طاقت ایسی ہے جسے ہلایا نہیں جا سکتا۔ مومن شفا یاب ہوئے، مگر مدینہ میں کچھ لوگوں کے دل حسد اور کینہ سے سیاہ تھے۔ سرگوشیاں چھپے ہوئے کونوں میں چلنے لگیں، وعدے توڑے گئے اور اتحاد سایوں میں بنائے گئے۔ اگلی قسط میں دیکھیں گے نبی کریم نے غداری سے کیسے نمٹا، دانائی، انصاف اور آپ پر غیر مسلسل اعتماد کے ساتھ۔ آل محمد۔